अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम आयत नंबर 83 से 90 कि नहीं तुम इबादत करोगे इल्लल्लाह मगर अल्लाह की, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करते रहना, और कराबत वालों के साथ, और यतीम और मोहताजों के साथ, और तुम लोगों से अच्छी बात कहो, और तुम नमाज कायम करो, और तुम ज़कात अदा करते रहो। फिर तुम अपने कौल से फिर गए, मगर तुम में से थोड़े ही हैं जो अपने कौल पर कायम हैं, और तुम हो ही एराज करने वाले। ये तो थी आयत नंबर 83। अब इसकी तफसीर देखते हैं कि बनी इसराइल को जो अहकामात दिए गए और इनसे जिन चीज़ों पर अहद लिया गया था, इसका बयान हो रहा है कि उनकी अहद शिकनी का जिक्र है। इन्हें हुक्म दिया गया था कि वो तौहीद को तस्लीम करें, अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की इबादत ना करे। न सिर्फ बनी इसराइल को बल्कि तमाम मखलूक को यही हुक्म दिया गया था। सूरत अंबिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि तमाम रसूलों को हमने यही हुक्म दिया कि वो ऐलान कर दें कि काबिल इबादत मेरे सिवा और कोई नहीं, सब लोग मेरी ही इबादत किया करें। सूरत नहल में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हमने हर उम्मत में रसूल भेजे कि अल्लाह ताला ही की इबादत करो और इसके सिवा दूसरों को माबूद ना बनाओ। सबसे बड़ा हक अल्लाह सुब्हानहू तआला का ही है, और उसके तमाम हकूक में बड़ा हक ये है कि उसकी इबादत की जाए और दूसरे किसी की इबादत ना की जाए। फिर हकूक अल्लाह के बाद हकूकुल इबाद का बयान हो रहा है। नंबर 1 ये देखिए कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। बंदों के हकूक में माँ बाप का हक चूंकि सबसे बड़ा है, इसलिए सबसे पहले यही हक बयान हुआ है। और सूरत लुकमान में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मेरा शुक्र और अपने माँ बाप का भी एहसान मान। बुखारी और मुस्लिम में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा अमल सबसे अफजल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज को वक्त पर अदा करना। पूछा कि इसके बाद? फरमाया कि माँ बाप के साथ हुस्न सलूक और एहसान करना। और फिर पूछा कि इसके बाद कौन सा अमल है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की राह में जिहाद करना। एक और हदीस में है कि किसी ने पूछा कि या रसूलल्लाह मैं किसके साथ सबसे अच्छा सलूक और भलाई करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी माँ के साथ। तो पूछा फिर उसके बाद किसके साथ? फरमाया अपनी माँ के साथ। पूछा फिर किसके साथ? फरमाया अपने बाप के साथ, फिर और करीब वाले के साथ, और फिर और करीब वाले के साथ। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले अपनी इबादत का हुक्म दिया, फिर लोगों के साथ भलाई करने का, फिर अच्छी बात कहने का, फिर बाज़ अहम चीज़ों का जिक्र भी कर दिया कि नमाज पढ़ो, ज़कात दो। फिर खबर दी कि इन लोगों ने अहद शिकनी की और अमूमन नाफरमान बन गए, मगर थोड़े से लोग थे जो अपने वादे पर कायम रहे। और यही हुक्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुसलमानों को भी दिया। सूरत अन-निसा आयत नंबर 36 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। माँ बाप के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों और मस्कीनों के साथ, कराबतदारों के साथ, हमसाओं के साथ, अजनबी हमसाओं के साथ, साथ वालों के साथ, मुसाफिरों के साथ, लौंडी गुलामों के साथ हुस्न सलूक के साथ और एहसान और भलाई के साथ पेश आओ। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी डिटेल में सारे रिश्तों का बता दिया कि ये कौन कौन से रिश्ते हैं जिनके साथ हुस्न सलूक, एहसान और भलाई का मामला करना है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि याद रखो कि तकब्बर और फखर करने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। और आयत नंबर 84 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वा और इज़ जब अखज़ना लिया हमने मीसाक़कुम पुख्ता अहद तुमसे, ला तुफ़सिकूना कि नहीं तुम बहाओगे, दिमाअकुम अपने खून, और ना ही तुम अपने नफ्सों यानी अपनों को निकालोगे अपने घरों से। फिर तुमने इसका इकरार कर लिया जबकि तुम खुद इस पर गवाही देते हो। अब इस आया की तफसीर देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तुमने इस कौलो करार को पूरे शऊर के साथ माना था। हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम की वफात के बाद बनी इसराइल ने हजरत यूशे बिन नून की क़यादत में फ़लस्तीन को फतह करना शुरू किया। सबसे पहले जो शहर उन्होंने फतह किया था उसको अरीहा कहते हैं। इसके बाद जब सारा फ़लस्तीन फतह हो गया तो उन्होंने एक मरकजी हुकूमत कायम नहीं की, बल्कि 12 कबीलों ने अपनी अपनी 12 हुकूमतें बना ली। इन हुकूमतों की बाहमी लड़ाई के नतीजे में इनकी आपस में जंगें होनी शुरू हुई, और ये एक दूसरे पर हमला करके वहां के लोगों को बाहर निकाल देते और इन्हें भागने पर मजबूर कर देते थे। लेकिन अगर इनमें से कुछ अफराद फरार होकर किसी काफिर मुल्क में चले जाते
اور کفار انہیں غلام اور قیدی بنا لیتے تو یہ اس حالت میں ان کے سامنے لائے جاتے تو فدیہ دے کر انہیں چھڑا لیتے۔ اور یہ کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ تمہارا اسرائیلی بھائی اگر کبھی غلام ہو جائے تو اس کو فدیہ دے کر چھڑا لو۔ یہ ان کی ایک عجیب منطق تھی کہ ایک حکم کو تو مانتے تھے اور دوسرے کو نہیں مانتے تھے۔ اصل حکم تو یہ تھا کہ آپس میں خون ریزی مت کرو اور اپنے بھائی بندوں کو ان کے گھروں سے مت نکالو۔ اب اس حکم کی تو یہ پرواہ نہیں کرتے تھے، انہوں نے یہ حکم توڑ دیا، لیکن اس وجہ سے جو اسرائیلی غلام بن گئے وہ ان کو بڑے پرہیزگار بن کر چھڑا رہے ہیں، اور یہ اللہ کا حکم ہے اور شریعت ہے، یہ وہ سمجھتے تھے۔ یہ ہے وہ تضاد جو مسلمان امتوں کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 85 میں فرماتے ہیں ثم انتم، پھر تم ہؤلاء وہی ہو، تقتلون، تم سب قتل کرتے ہو، انفسکم، اپنے نفسوں کو، وتخرجون، اور تم سب نکالتے ہو، فریقم منکم، ایک گروہ کو اپنوں میں سے، من دیارہم، ان کے گھروں سے، تم ان کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرتے ہو گناہ اور زیادتی کے ساتھ، اور اگر وہ آئیں تمہارے پاس قیدی ہو کر تو تم انہیں فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو، حالانکہ وہی یعنی کہ ان کو نکال دینا ہی تم پر حرام کیا ہوا تھا، تو کیا تم کتاب کے بعض حصے پر تو ایمان رکھتے ہو اور تم بعض حصے کا انکار کرتے ہو؟ بس نہیں ہے اس کی سزا جو تم میں سے ایسا کرے مگر دنیاوی زندگی میں رسوائی، اور قیامت کے دن وہ لوٹائے جائیں گے بہت سخت عذاب کی طرف، اور اللہ ہرگز بے خبر نہیں اس سے جو تم کرتے ہو۔ یہاں پر آیت نمبر 85 ختم ہوتی ہے۔ اب اس کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی سچائی بیان کر دی جو آج مسلمان امت پر بالکل ٹھیک بیٹھتی ہے۔ آج ہمارا طرز عمل بھی یہی ہے کہ ہم پورے دن پر چلنے کو تیار نہیں ہیں۔ ہم میں سے ہر گروہ نے کوئی ایک شے اپنے لیے حلال کر لی ہے۔ ملازمت پیشہ طبقہ رشوت کو اس بنیاد پر حلال سمجھ بیٹھا ہے کہ کیا کریں، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ کاروباری طبقے کے نزدیک سود حلال ہے کہ اس کے بغیر کاروبار نہیں چلتا۔ چنانچہ ہمارے ہاں ہر طبقے میں نیکی اور بدی کا ایک ملا جلا تصور ہے، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کلی طور پر فرماتے ہیں کہ اطاعت کرو تو پوری کی پوری کرو۔ جزوی اطاعت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں کی جاتی ہے، بلکہ الٹا منہ پر دے ماری جاتی ہے۔ آج مسلمان امت ہر سطح پر جو ذلت اور رسوائی کا شکار ہے، اس کی یہی وجہ ہے کہ وہ جزوی اطاعت کرتے ہیں کہ دین کا ایک حصے کو تو مانا جاتا ہے اور ایک حصے کو پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ اسی طرز عمل کی وجہ سے آج ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ ہم پر بالکل ٹھیک بیٹھتی ہے، اور ذلت اور مسکنت ہم پر تھوپ دی گئی ہے۔ باقی رہ گیا قیامت کا معاملہ، تو وہاں شدید ترین عذاب کی خبر ہے۔ ہم اپنے طرز عمل آج دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے غصے کی بھی سمجھ آتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر ہم سب پر اپنی رحمت کر دے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا اختیار ہے۔ اور آیت کے آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اب آیت نمبر 86 میں بہت ڈرنے والی آیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی وہ لوگ ہیں جن سب نے خرید لی دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں، تو نہ ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو اس بات کی توفیق عطا کرے کہ ہمیں دنیا کی حقیقت سمجھ آ جائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک میں فرمایا کہ دنیا کی حقیقت ایک مچھر کے پر کے اوپر جو چھوٹا سا پیراسائٹ ہوتا ہے نا، اس کے جتنی بھی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی ایک کھیل اور تماشے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، اور بہت ہی خسارے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں خرید لیا۔ یہاں پر آج ہماری تفسیر ختم ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہم فقہنا فی الدین، کہ یا رب العالمین ہمیں دین میں سمجھ عطا کر دے۔